बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। मैं हूँ आयशा बिनते अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं आयशा बिनते अब्दुल्ला इस्लामिक चैनल। मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अजीज़ सामियात, आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने का मौका दिया वो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के देश में। दुआ है कि अल्लाह पाक हक और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और गलतियों से दरगुजर फरमाए। मौजू का आगाज़ करते हैं। अजीज़ सामियात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में शैबे बिन हाशिम में आमुल फील 9 रबीउल अव्वल 22 अप्रैल 571 ईस्वी को इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। ये बहार का मौसम था और पीर की एक हसीन और बाबरकत सुबह थी। ये वही साल था जिसमें अब्रहा ने मक्का मुकरमा पर हमला किया था। अब्रहा अपने साथ फील यानी हाथी भी लाया था, इसलिए उस साल का नाम आमुल फील यानी हाथियों के लश्कर वाला साल पड़ गया। बाद सीरत निगारों ने 9 रबीउल की बजाय 12 रबीउल को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश करार दिया है, लेकिन 9 रबीउल ज़्यादा दुरुस्त है क्योंकि मुहक्किकीन के मुताबिक 12 रबीउल को पीर का दिन नहीं बनता, जिसका तज़किरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि मेरी पैदाइश पीर के रोज़ हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत कायनात पर अल्लाह ताला का अजीम एहसान है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर मबूस फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात की सबसे आला और अफजल हस्ती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे दीन और ईमान की बुनियाद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा जब सरदार अब्दुल मुत्तलिब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशखबरी भिजवाती हैं तो वो बड़े खुश हो जाते हैं, फ़ौरन घर तशरीफ़ लाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाकर बैतुल्लाह शरीफ में जाते हैं। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने इस खुशी के मौके पर अल्लाह ताला से बहुत सी दुआएं की, उसका शुक्र अदा किया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा। अरब दुनिया में ये नाम बड़ा निराला और अनोखा था। अरबों में हर्ब और सखर जैसे नाम रखे जाते थे। आपके दादा जान से पूछा गया, आपने इस बच्चे का नाम मोहम्मद क्यों रखा है? तो जवाब दिया, मेरी ख्वाहिश और तमन्ना है कि इस बच्चे की खूब तारीफ की जाए। मोहम्मद उसे कहते हैं जिसकी तारीफ पूरी दुनिया में सबसे बढ़कर की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम अहमद भी है, जिसका मतलब ये है कि एक ऐसी शख्सियत जो अपने रब की तारीफ सबसे बढ़कर करे। इसके अलावा भी आपके बहुत सारे नाम हैं। जिस सामियात, अरबों के यहाँ दस्तूर था कि 9 मौलूद का 7वें दिन अकीका किया जाता था। इस मौके पर दावत भी होती थी। चुनाचे दस्तूर के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका किया गया और दावत भी हुई। फिर जब दूध पिलाने का मरहला आया तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मोहतरमा ने आपको दूध पिलाया। बाद में अबू लहब की लोंडी सोबिया को भी ये एजाज़ मिलता है कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाती हैं। उस ज़माने में रिवाज था कि शुरफा और आला घरानों के बच्चे दूध पिलाने वाली बदवी औरतों के सपुर्द कर दिए जाते थे। ये औरतें इनको अपने साथ ले जाती। बच्चे वहाँ खालिस अरबी ज़बान सीखते। उनके पट्ठे और जिस्म देहाती आबो हवा में खूब मजबूत हो जाते। जब वो कुछ अरसा दूध पिलाकर बच्चों को वापस करती तो उनको हस्बे तौफीक मुआवजा और इनामात दिए जाते थे। उन दूध पिलाने वाली औरतों की पूरी जिंदगी इज्जत और तकरीम की जाती थी क्योंकि वो उन बच्चों की रज़ाई माएँ होती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा को भी एक ऐसी ही दाया की तलाश थी। ताइफ से जनूब की तरफ कोई 60-70 किलोमीटर के फासले पर बनु साद बिन बकर का कबीला आबाद था। ये बनु हवाज़िन की एक शाख है। सैयदा हलीमा के गांव का नाम शौहता था। ये सड़क के रास्ते मक्का से 160 किलोमीटर के फासले पर है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत हुई तो इन्हीं दिनों से इस इलाके से ताल्लुक़ रखने वाली कुछ औरतें मक्का आईं। उन्हें शीरख्वार बच्चों की तलाश थी। उनका रुख अमीर घरानों की तरफ था ताकि उनको दूध पिलाने के एवज़ भारी मुआवजा मिल सके। काफिले की तमाम औरतों को कोई बच्चा मिल गया, मगर सैयदा हलीमा सादिया को कोई बच्चा भी ना मिल सका।
انہیں یتیم مکہ سید ولد آدم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتایا گیا کہ سردار عبداللہ کے گھر میں ایک یتیم بچہ ہے۔ ان سے پہلے قافلے کی عورتیں محض اس وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی گود میں لینے کے لیے تیار نہ ہوئیں کہ ایک یتیم بچے کے گھر سے کیا معاوضہ ملے گا، مگر یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہوتی ہے۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے خاوند کے مشورے سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی گود میں لے لیا۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ بیان کرتی ہیں کہ ہمارا قافلہ مکہ روانہ ہوا۔ میری گدھی خستہ حال تھی، آہستہ آہستہ چلتی تھی، قافلے میں سب سے پیچھے رہتی تھی، مگر اب اس کی شان ہی نرالی ہو گئی۔ اللہ کی قسم، وہی مریل گدھی جو پہلے دھیمے دھیمے چلتی تھی اب سارے قافلے کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل گئی اور کوئی سواری اس کی برابری نہ کر سکی۔ میری سہیلیاں مجھ سے کہنے لگیں، حلیمہ یہ کیا ہو گیا؟ یہ تیری وہی گدھی تو ہے جس پر تو سوار ہو کر آئی تھی، کہیں سواری تو نہیں بدل گئی؟ عزیز سامعات، اصل بات یہ تھی کہ سواری نہیں، سوار بدل گیا تھا۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، جب ہم مکہ آئے تو اس زمانے میں قحط سالی تھی، بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے اناج پیدا ہوا، نہ چارہ میسر تھا۔ میرے پاس ایک گدھی تھی جو چارہ نہ ملنے کی وجہ سے بڑی مریل سی تھی، قافلے میں سب سے پیچھے رہتی تھی۔ ہمارے پاس ایک اونٹنی بھی تھی جو ایک قطرہ دودھ نہ دیتی تھی۔ میرا اپنا بیٹا عبداللہ پوری رات بھوک کی وجہ سے روتا رہتا تھا، وہ خود سوتا نہ ہمیں سونے دیتا۔ جب میں ننھے سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قیام گاہ پر لے کر آئی، انہیں اپنی گود میں رکھا تو میرا سینہ دودھ سے بھر گیا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوب جی بھر کے دودھ پیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میرے بیٹے نے بھی خوب دودھ پیا اور پھر دونوں آرام کی نیند سو گئے۔ میرا خاوند حارث بن عبد العزیٰ اونٹنی کے پاس گیا تو دیکھا اس کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہیں۔ میرے خاوند نے خوب دودھ دوہا، ہم دونوں نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ میرا خاوند کہنے لگا، حلیمہ یہ بچہ تو بڑی برکتوں والا ہے۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے دیس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کم و بیش 4 سال گزارے۔ سیدہ حلیمہ ہر چند ماہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو والدہ محترمہ سے ملانے کے لیے مکہ آتی تھیں۔ یہ بات سمجھی جا سکتی ہے کہ سیدہ حلیمہ جب بھی مکہ آتی تو انہیں تحفے تحائف اور معاوضہ دے کر رخصت کیا جاتا تھا۔ رضاعت کو 2 سال ہو گئے تو سیدہ حلیمہ نے دودھ چھڑوا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضاعی بہن بھائی عبداللہ، انیسہ اور شیمہ تھے۔ شیمہ کا نام جدامہ تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قدرے بڑی تھیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود میں کھلایا کرتی اور لوریاں دیتی تھیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 2 سال کی ہوتی ہے تو سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ آتی ہیں، والدہ سے ملواتی ہیں۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسرے بچوں کے مقابلے میں نہایت خوبصورت تھے۔ یہ وہ دور تھا کہ مکہ مکرمہ میں کوئی وبا پھیلی ہوئی تھی۔ ادھر سیدہ حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو برکات دیکھ چکی تھی، ان کی وجہ سے وہ چاہتی تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ عرصہ مزید ان کے پاس بنو سعد میں گزاریں۔ اس لیے وہ سیدہ آمنہ سے کہنے لگیں، اگر آپ مناسب سمجھیں تو میں بچے کو لے کر کچھ عرصے کے لیے دوبارہ بنو سعد چلی جاؤں۔ سیدہ حلیمہ کے بے حد اصرار پر سیدہ آمنہ نے اجازت دے دی اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزید 2 سال بنو سعد میں گزارتے ہیں۔ عزیز سامعات، یہ وہ دور تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رضاعی بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں بھی چراتے تھے۔ اسی دور میں شق صدر کا واقعہ پیش آتا ہے، جس کے بعد سیدہ حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ پہنچا دیا۔ واقعہ اس طرح ہوا کہ آپ سیدہ حلیمہ کے گھر سے ذرا دور بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ اچانک اللہ کے مقرب فرشتے جبرائیل علیہ السلام آسمان سے نازل ہوئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین پر لٹا دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کا سینہ کھول کر اس میں سے دل نکالا، اسے زمزم کے پانی سے دھو کر صاف کیا۔ وہ سونے کے ایک تھال میں زمزم کا پانی اپنے ساتھ لائے تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کو دوبارہ سینے میں ڈال کر اسے پہلے کی طرح درست کر دیا۔ بچے بھاگتے ہوئے گھر آئے اور سیدہ حلیمہ کو اس واقعے کی خبر دی۔ تھوڑی دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی گھر آ پہنچے۔ آپ کے چہرے پر خوف کے آثار نمایاں تھے۔
सईदा हलीमा ने यही मुनासिब समझा कि अब इस बच्चे को इसकी वालिदा के पास वापस भेज दिया जाए। चुनाचे वो इन्हें लेकर मक्का आ गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के सपुर्द कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु साद से वापसी पर 2 साल अपनी वालिदा के साथ गुजारे। सईदा आमना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश बहुत मोहब्बत और प्यार से की। सईदा आमना की कुल कायनात तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे। इससे ये बात समझी जा सकती है कि वालिदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत और किस कदर प्यार करती होंगी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी अपनी वालिदा माजिदा के साथ कितनी मोहब्बत करते होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा सरदार अब्दुल मुत्तलिब तो आपसे बेपनाह मोहब्बत करते थे। वो आपसे खूब लाड प्यार करते और हर वक्त आपको अपने साथ रखते। दुआ है कि अल्लाह पाक हमें भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने की तौफीक अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।